नाज़रीन आदाब, 16 मई 2023 मुताबिक 25 शव्वाल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। कांग्रेस ने कर्नाटक इंतखाबात में भारी अक्सरियत हासिल की है, लेकिन वजीर आला को लेकर तजब्जुब बरकरार है। वजीर आला के ओहदे के लिए सिद्धारमैया और DK शिव कुमार के दरमियान सख्त मुकाबला है। वजीर आला के हवाले से मुलाकातों के कई दौर भी हो चुके हैं। कांग्रेस हाईकमान ने पीर को दोनों लीडरों और अपने अपने धड़ों के MLAs को दिल्ली बुलाया था। सिद्धारमैया दिल्ली पहुंच गए, लेकिन आखिरी वक्त पर DK शिव कुमार ने दिल्ली का दौरा मनसूख कर दिया। कांग्रेस ने अभी वजीर आला के नाम का ऐलान नहीं किया है, लेकिन शिव कुमार ने सिद्धारमैया को नेक ख्वाहिशात भी दे डाली हैं। गैर मुसद्दिका ज़राए के मुताबिक कांग्रेस के एक सीनियर लीडर ने बताया कि हुकूमत की 5 साल मियाद में सिद्धारमैया को 3 साल और DK शिव कुमार को आखिरी 2 साल के लिए वजीर आला बनाया जा सकता है। ताज नगरी आगरा में वाक़ जामे मस्जिद की सीढ़ियों में मुबैना तौर से दबी भगवान केशव देव की मूर्ति को निकालने के लिए श्री कृष्ण जन्मभूमि संरक्षित सेवा ट्रस्ट ने सिविल जज की अदालत में मुकदमा दाखिल किया है। अदालत ने मुकदमे की अर्जी मंजूर करते हुए मुद्दा अलैह को नोटिस जारी करके 31 मई तक अपना मौक़िफ़ दाखिल करने को कहा है। गर्दाबी तूफान मोचा ने म्यांमार और बांग्लादेश में तबाही का नजारा पेश किया। इतवार की दोपहर ये तूफान म्यांमार और बांग्लादेश की साहिलों से टकराया। था। इसके बाद से अब तक 3 अफराद की हलाकत की खबर सामने आ चुकी है। मोचा की वजह से तकरीबन 700 अफराद जख्मी भी हुए हैं, जिनमें से बेशतर का इलाज अस्पतालों में चल रहा है। गर्दाबी तूफान मोचा ने गुज़िश्ता 35 घंटे में एशिया पैसिफिक ममालिक को काफी नुकसान पहुंचाया है। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी CBI ने पीर को इंडियन रेवेन्यू सर्विस यानी IRS के साबिक अफसर समीर वानखेड़े को बॉलीवुड अदाकार शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान मुंशियात केस में सम्मन जारी किया है। याद रहे कि गुज़िश्ता हफ्ते CBI ने शाहरुख खान के बेटे आर्यन से 25 करोड़ रुपए की रिश्वत तलब करने पर वानखेड़े और 4 दीगर के खिलाफ FIR दर्ज की थी। महाराष्ट्र के अकोला में हफ्ते को हुए तशद्दुद के बाद इलाके में कशीदगी फैल गई। इलाके में कशीदगी के पेश नजर इंटरनेट पर पाबंदी बरकरार रखी गई है। अकोला में यूनिवर्सिटी के इम्तिहानात भी मुलतवी कर दिए गए हैं। पुलिस इस मामले में अब तक 45 लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। बता दें, हफ्ते के रोज सोशल मीडिया पर एक काबिल एतराज पोस्ट के बाद इलाके में 2 बिरादरियों के दरमियान तसादुम हुआ। इसके बाद दोनों तरफ से शदीद पथराव किया गया। इस दौरान शरपसंदों ने कई गाड़ियों में तोड़फोड़ की और उन्हें आग लगा दी। तशद्दुद के दौरान एक शख्स जान की बाजी हार गया और 2 पुलिस एहलकारों समेत 8 अफराद जख्मी हुए। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि कानून साजी के दस्तावेजात तैयार करने में महारत होना जरूरी है, क्योंकि इस काम में महारत की कमी न सिर्फ कानून बल्कि पूरे जमहूरी निजाम को कमजोर करती है। मिस्टर शाह ने पीर को मरकज और रियासतों में पार्लियामेंट, रियासती मुकन्नना, मुख्तलिफ वजारतों और कानूनी इदारों के ओहदेदारों के लिए कानून साजी के मसवदे पर तरबियती प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। इस मौके पर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, मरकजी वज़रा प्रहलाद जोशी, अर्जुन राम मेघवाल और मरकजी दाखिला सेक्रेटरी समेत कई मुअज़्ज़िज़ीन मौजूद थे। रियासती हुकूमत ने मुल्क और बैरून मुल्क के कारोबारियों के मसाइल और उनके हल के लिए कारोबारी दोस्तों के इंतखाब का अमल मुकम्मल होने के बाद 105 कारोबारी दोस्तों का नतीजा जारी कर दिया। ये नतीजा इन्वेस्ट यूपी की वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड किया जा सकता है। कारोबारी दोस्तों का इंतखाब तहरीरी इम्तिहान और इंटरव्यू की बुनियाद पर किया गया है। जल्दी ही तमाम 105 कारोबारी दोस्तों को अजला और इन्वेस्ट यूपी के दफ्तरों और हेडक्वार्टर में तकर्रियाँ दी जाएंगी। काबिल जिक्र है कि CM योगी ने यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के जरिए रियासत में दस्तखत किए गए 35 लाख करोड़ रुपए के MOU को नाफिज करने और कारोबारियों की मदद के लिए एक कारोबारी दोस्त को मुकर्रर करने का फैसला किया था। इन कारोबारी दोस्तों की तकर्रुरी का अमल इन्वेस्ट यूपी ने अब मुकम्मल कर लिया है। मदरसा ईमानिया खाला बाजार में सीरतुन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के उन्वान पर मुसाबिका और तक़सीम इनामात का 2 रोज़ा प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। मुसाबिके में तालिबात की कसीर तादाद ने शिरकत की, जो काबिल खुश आइन बात है। इस मौके पर मदरसे की मुदीरा रेशमा मोमिनाती ने तालिबात में मुनक़िदा सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तिताम पर मुखातब करते हुए कहा कि मदरसे का मकसद नई नस्ल को बिला मजहब व मिल्लत आपकी सीरत से वाकिफ करवाना है। इसी मकसद से मदरसे के ज़ेर एहतमाम सीरतुन नबी जलसे का इनेकाद अमल में लाया गया। सीरतुन नबी के मुसाबिके में तालिबात मदरसा ने कसीर तादाद में हिस्सा लिया। शहर के 3 बड़े मेडिकल इंस्टीट्यूट लोहिया, KGMU और PGI की गर्मियों की छुट्टियां 16 मई से शुरू हो रही हैं। ऐसे में अगले 2 माह तक सिर्फ आधे डॉक्टर ही काम करेंगे। हुक्काम के मुताबिक इस दौरान OPD आम दिनों की तरह चलती रहेगी, लेकिन ऑपरेशन जरूर मुतासिर होंगे। तीनों इदारों में आधे डॉक्टर 16 मई से 14 जून तक छुट्टियों पर रहेंगे। 15 जून को इंस्टीट्यूट दोबारा ज्वाइन करेंगे।
اس کے بعد 16 جون سے 14 جولائی تک باقی ڈاکٹر چھٹی پر چلے جائیں گے۔ اس حوالے سے مکمل شیڈول جاری کر دیا گیا ہے۔ راجدھانی کے وزیر گنج علاقے کے مشک گنج وارڈ نمبر 103 سے سماجوادی پارٹی کے سباسد محمد نعیم عرف نمو نے تاریخ ساز کامیابی ملنے کے بعد آج جواہر نگر حلقے میں گھر گھر پہنچ کر عوام کا شکریہ ادا کیا۔ اس درمیان جواہر نگر کے حاجی رئیس احمد نے اپنے سینکڑوں ساتھیوں کے ساتھ محمد نعیم عرف نمو کا استقبال کیا۔ محمد نعیم عرف نمو نے کہا کہ ہمیں جو تاریخ ساز کامیابی ملی ہے وہ سب آپ ہی لوگوں کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم عوام کی ترقی کے لیے محنت کرتے رہیں گے اور یہ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کے ہر سکھ دکھ میں ہمیشہ شامل ہوتے رہیں گے۔ ہمیں کامیابی ملتے ہی سب سے پہلے ہم آپ کا شکریہ ادا کرنے پہنچے تاکہ آپ لوگوں کو یہ محسوس نہ ہو کہ جیتنے کے بعد کوئی منہ نہیں دکھاتا ہے۔ اتر پردیش میں پسماندہ مسلمانوں کو اپنی طرف راغب کرنے اور رجھانے میں لگی بھارتیہ جنتا پارٹی نے بلدیاتی انتخابات میں اپنا اثر دکھایا ہے۔ اس الیکشن میں بی جے پی کے 14% سے زیادہ مسلم امیدواروں نے کامیابی حاصل کی ہے۔ بی جے پی نے پہلی مرتبہ 395 مسلمانوں کو مختلف عہدوں کے لیے ٹکٹ دیا تھا۔ ان میں سے 54 امیدوار نے اپنی جیت درج کی ہے۔ جیتنے والوں میں سے 2 نے میونسپل کارپوریشن میں کونسلر کے عہدوں پر، 5 نے نگر پنچایت صدر کے طور پر اور 35 نے نگر پنچایت ممبر کے عہدے پر کامیابی حاصل کی ہے۔ اگرچہ بی جے پی نے میونسپل صدر کے عہدے کے لیے بھی 5 مسلم امیدوار کھڑے کیے تھے، لیکن ان میں سے کوئی امیدوار جیت نہیں سکا۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق ترکیہ میں صدارتی اور پارلیمانی عام انتخابات کے نتائج میں جہاں ابتدائی نتائج میں صدر رجب طیب اردوان کو 47.59% ووٹوں کے ساتھ برتری حاصل ہے۔ خیال ہے کہ آج ترکیہ کے عوام نے ملک میں ہونے والے اہم انتخابات میں اپنے ووٹ کا استعمال کیا ہے، جنہوں نے صدر رجب طیب اردوان کو ہٹانے اور ان کی حکومت کے بڑھتے ہوئے آمرانہ طرز کو روکنے یا پھر ان کو تیسری بار حکمرانی کا حق دینے کے لیے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے۔ ترکیہ کی عوام ووٹ سے نہ صرف اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ ملک کی قیادت کون کرے گا، بلکہ یہ بھی طے کریں گے کہ ملک پر کس طرح حکومت کی جاتی ہے۔ کینیڈا نے دنیا کا سب سے خوبصورت ڈیزائن سے مزین پاسپورٹ متعارف کرا دیا ہے۔ مزید حفاظتی خصوصیات سے آراستہ پاسپورٹ کی نمائش گزشتہ روز کی گئی۔ کینیڈین حکومت نے گزشتہ روز اعلیٰ درجے کی حفاظتی خصوصیات کے ساتھ پاسپورٹ کے لیے ایک نئے ڈیزائن کی رونمائی کی ہے، جس میں ایک باقاعدہ اپ گریڈ کے حصے کے طور پر عزت مآب کنگ چارلس III کے حوالے سے ایک نئی سیریز بھی شامل ہے۔ مذکورہ نیا پاسپورٹ IRCC نے جاری کیا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ اس پاسپورٹ کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ تمام موسموں کا پاسپورٹ ہے، جس کے ڈیزائن الٹرا وائلٹ لائٹ کے تحت تبدیل ہوتے رہتے ہیں۔ حکومت جاپان نے اعلان کیا ہے کہ اسے ایشیا میں روس اور چین کے بڑھتے ہوئے فوجی تعاون پر تشویش ہے اور یہ کہ یورپی سلامتی کو انڈو پیسیفک سیکیورٹی سے جدا نہیں کیا جا سکتا۔ جاپانی وزیر خارجہ نے سویڈن کے دارالحکومت اسٹاک ہوم میں ہند بحر الکاہل کے وزرائے خارجہ کے یکجا ہونے والے سربراہی اجلاس میں خطے میں روس اور چین کی سرگرمیوں پر رد عمل کا اظہار کیا۔ جاپانی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ اسے ایشیا میں روس اور چین کے بڑھتے ہوئے فوجی تعاون پر تشویش ہے اور یہ کہ یورپی سلامتی کو انڈو پیسیفک سیکیورٹی سے الگ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ روس کے نائب وزیر خارجہ نے ایک انٹرویو کے دوران یورپ کے کنونشنل فوجی معاہدے CFE کو مردہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ روس کے اس معاہدے سے نکل جانے سے حالات بدتر نہیں ہوئے ہیں۔ سرگئی ریابکوف نے کہا کہ CFE ماسکو کے سیاسی مفادات سے تضاد رکھتا ہے اور مغرب کو وہم سے نکل کر یہ حقیقت قبول کرنا چاہیے کہ روس اب اس معاہدے میں واپس نہیں آئے گا۔ روس کے نائب وزیر خارجہ نے کہا کہ اس معاہدے کی عدم افادیت کی اصل ذمہ دار نیٹو تنظیم اور اس کے اتحادیوں کی دشمنی پر مبنی پالیسیاں ہیں۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کیتھولک عیسائیوں کے رہنما پاپ فرانسس سے ملاقات میں جنگ یوکرین کو ختم کرانے کے لیے پوپ کی ثالثی کی پیشکش کو مسترد کر دیا۔ پوپ نے پیشکش کی تھی کہ وہ روس اور یوکرین کے درمیان جنگ کو ختم کرانے کی غرض سے ثالثی کا کردار ادا کرنے کو تیار ہیں۔ واضح رہے کہ یوکرین کی جنگ گزشتہ 15 مہینوں سے جاری ہے، جس کے علاقائی اور عالمی سطح پر بہت سے اقتصادی، سماجی، نیز جنگی اور دفاعی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ یورپی اور مغربی ممالک، خاص طور پر امریکہ، روس کے خلاف شدید ترین پابندیاں عائد کر کے اور کیف کو ہلکے اور بھاری ہتھیاروں کی مسلسل سپلائی کے ذریعے جنگ یوکرین کو طول دینے کے ساتھ ساتھ جنگ کی آگ کو مزید بھڑکا رہے ہیں۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔